कैसे कैसे तेरे दरबार नजर आते हैं, कैसे कैसे तेरे दरबार नजर आते हैं। अरे कोई भी संग कोई सलमा नजर आते हैं। और ये घराना तालिब का है, इनके घर में अरे चलते फिरते हुए कुरान नजर आते हैं। शेर समाता सुनिएगा। चाहे वो अंतर हो या बदतर हारिस, हमको तीनों बड़े शैतान नजर आते हैं। दो से तीन अशार में खबर किया आपके समातों से नजर करूंगा, सबने मेरे साथ मिलकर पढ़े आखिर तक। कौन समझे भला फातिमा कौन है, कौन समझे भला फातिमा कौन है। सब मिलकर साथ पढ़े। कौन समझे भला फातिमा कौन है, कौन समझे भला दुश्मने फातिमा की विकालत न कर, दुश्मने फातिमा की विकालत न कर, दुश्मने फातिमा की विकालत न कर, दुश्मने फातिमा की विकालत न कर। ये बता दे मुझे वो तेरा कौन है, कौन समझे भला फातिमा कौन है। सब मिलकर साथ पढ़े। कौन समझे भला फातिमा कौन है, कौन समझे भला फातिमा कौन है। हम ये कातिलाने जनाबे बतूल, हम ये कातिलाने जनाबे बतूल, हम ये कातिलाने जनाबे बतूल, हम ये कातिलाने जनाबे बतूल। अरे मैं तो इंसान हूँ, अरे मैं तो इंसान हूँ, तू बता कौन है, कौन समझे भला फातिमा कौन है, कौन समझे भला फातिमा कौन है। अहसन जयल्लाह माशाअल्लाह बेहतरीन लबुलकीन मनक़ब साहिब अरबाब बरदर काजी मोहम्मद अली खानी का हुसैन। अब खुसूसी जवान होने वाले हैं, तीन बेल बात पढ़ूंगा अगर ये इतनी ज़ौक़ होते उसके बाद इंशाअल्लाह, क्योंकि मेरी बरदर जमाली का हुसैन मुझे भाई क्या शीन है हूँ हाँ भी होना चाहिए बीच में कभी, ताकि एहसास हुआ जश्न माहौल जरूर। तीन बार लेकर भाई देता हूँ कहाँ तक आप सब शेर कर रहे हैं सुरखों से विलायत
उसे विलायत को हुसैन ए शबे आफर शायद उसके शेर पढ़ाऊं कर रहे हैं सुरूखों से विलायत को हुसैन ए शबे हिजरत तेरा सोना नया होने लगा पाँव चलने लग गए जहरा के आंगन में हुसैन पाँव चलने लग गए जहरा के आंगन में हुसैन दीन अहमद अपने पैरों पे खड़ा होने लगा। अब ये सारी सहमतें इस पर के लिए हो दीजिएगा। हर गली में जिक्र हुसैन मुस्तफा होने लगा। हर गली में जिक्र हुसैन मुस्तफा होने लगा। क्या मदीने में अली अकबर बड़ा होने लगा। हर गली में जिक्र हुस्न मुस्तफा होने लगा। क्या मदीने में अली अकबर बड़ा होने लगा। इन्हीं अशार के साए में बेहतरीन लबो लहजे के मालिक शौरबया मुक़र्रिर हर एतबार से बेहतरीन अंदाज पर मजमे पर अपने गिर्द को मुसल्लत करने वाला एक मुनफरिद खाने खिताबत के मालिक वली मुराद इस्लाम मुस्लिमीन शेख सिकंदर साहिब लदखान में का मुशासना बेहतरीन अंदाज में माफी ज़मीन को सामीन जमीन पर जिब्री से वाले ने गुरुजी का सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد قال الحكيم في محكم كتابه الكريم وهو أصدق الصادقين قول الحق. بسم الله الرحمن الرحيم إنك لعلى خلق عظيم. تقدنوا ديني قد مسادات قد أزمات ولادت بسعادت حضرت شہزادہ علی اکبر علیہ السلام اذا تمام علماء سادات وزاران مجلس خدمت کو ادیب تقریب و تحیت ادیب روز جوان روز ولادت علی اکبر ایران درین سست ہونا جوان کو نیند جذبوت ہو محمد جذبہ علی اکبر کو محمد ایران دے دینے طریقے جی کھا محفل کو ایران سے چار مسلم کی علی اکبر اسی کربلا ایک ایران دعا گیا ایران تابعی جو کہ عادت ہے نہ مجلس ابتدا کو نعرہ حیدری نے چھوڑی ہر چیز لا دنیا دکھا ہر چیز بھری زینت نمی زینت کو زور نہ ایمان اسکر نوئے سے زینت کو انسان کو نہیں خود انسانی زینت کو مال و اولاد لیکن آل محمدی محافل مجلسی زینت کو علی ابن ابی طالب سے کے گئے کوئی علی ابن ابی طالب نعرے تھا انشاءاللہ محافل آغاز غدیر نعرہ اس نے یہ چالنا بلند آوازی تھا لپن اس کا لے تامن دن آگے انشاءاللہ تک ناصیتی غیرت کو لنارہ ہے شون چی کامی ہوتا سن نعرہ حیدری حیدری نعرہ حیدری حیدری حسینیت یزیدیت حیدر علی اور
क्या बोलेगा? जिसको ये बीमारी होगी उल्टा सीधा बोलेगा। लाख लगे बिदअत के पहरे फर्कों की इस बस्ती में, करना है दर मेरी कौम का बच्चा बच्चा बोलेगा। शबी है पैगंबर अली अकबर। बस कसर तवज्जुह भरी जुमले में सुन। अली अकबर शबी है पैगंबर। जनाब हजरत अब्बास इब्न अली शबी है अमीर अल मोमिनीन पर। तमाम सिफात शजाअत सखावत इबादत ज़ुहद तक़वा तमाम सिफात गुफ्तार किरदार शबी है अमीर अल मोमिनीन पर। दोनों जनाब अली अकबर शबी है रसूल खुदा। तमाम सिफात को शबी है रसूल खुदा। आले मोहम्मदी सम्मा ना खामी पैगंबर ना सुख से भी हंसने आशिक हो सी द्रुजो पैगंबर चुस सी गुफ्तार को पैगंबर चुस सी किरदार को पैगंबर चुस सी दुनिया को पैगंबर चुस सी शजाअत को पैगंबर चुस सी इबादत को पैगंबर चुस सी दम से जो को पैगंबर चुस सु हुस्न सूरत की पैगंबर चुस। लेकिन खुदा से हुसैन इब्न अली ना दले फजल की मदारस अशबहुन नास खल्कन व खुल्कन व मनतिकन के रसूल तमाम सिफात हो। हुस्न सूरत दस्त पैगंबर, गुफ्तारी दस्त पैगंबर, किरदारी दस्त पैगंबर, खुलूकी दस्त पैगंबर, तमाम सिफात हो हूबहू रसूल खुदा ने तो फजल की खुदा से हुसैन इब्न अली रसूल तमाम सिफात हो। तमाम सिफात को मुनावत हासिल का अली अकबर खुदा से हुसैन इब्न अली रसूल के
اخلاق پیغمبر تسنله علی اکبر انہوں چن پا اخلاق پیغمبر کو پیغمبری اخلاق کو تحسان کو لگو کہ دنیا حیران خدا قرآنی قسم و انکا لعلا خلق عظیم لیکن جائے حبیب یا اخلاق تا عظیم مرتبہ بھی نفائز نسبی تو بھی ہمشہ کی تو علی اکبر اخلاق پیغمبر پیغمبری اخلاق کو پیغمبری حسن و صورت کو پیغمبری طنز روح کو پیغمبری خلق کو پیغمبری تخلق کو اللہ اکبر دیکھ احمد سانس کے علی اکبری خدا سے حسین ابن علی رسول بس علی اکبر یعنی پیغمبر عباسنا علی اکبر شخص وقت کو میولا امیر المؤمنین رسول خدا شخص کو تھون پاو چپو شبیہ علی چپو شبیہ رسول خدا لیکن عباسی ہمیشہ بہت سے شخص پاو علی اکبر بہت سے شخص پاو یہ سوال یا عباس یا ہمیں دوست کو سے کیا شخص علی اکبر بہت سے شخص کسر موتا امیر المؤمنین سے کسر موتا عباس ابن علی سے شبیہ امیر المؤمنین اکبر شبیہ ہے رسول خدا اللہ اکبر تو پا علی اکبر حسین نشد درس علی اکبر یہاں ہم چی پیغام میں نہیں روان بس پیغام سے بھول شد علی اکبر پیغام سے اکبر جو تمام کمالاتنا تمام صفات رسول خدا سان سے پا لیکن علی اکبر سے کھری تے خیمتی زندگیوں چیکھا پھرابس شبیہ پیغمبر سی کھری قیمتی زندگیوں چیکھا قربان بس یعنی مالا چی ملک اکبر سی اکبر سیرت کو چی نقطہ سی میری خبر بیان در یاد سے کمالا یاد سے مقام منزل علی اکبر لطف سکتا تو بھی باوجود علی اکبر سی جس کھری وجود تو وقت امام کا پھرابس وقت امام کا دین مهم کو اب عبداللہ الحسین ہم کو شخص نے پیوکت بھی کاروانے اب عبداللہ الحسین شخص نے پیوکت بھی نو وقت چکیں اب عبداللہ الحسین ہم کو میری مسلمین گیت کھڑو آتے چیزیں رسو عجیب دیکھ کاروان کو موتی طرف لگنے موتی طرف اب عبداللہ الحسین ہم کو یہ تو سب اِنَّا لِلَّهُ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ بسلس یعنی اب عبداللہ الحسین بن قصدین کیوں نو یہ آیت اکتراوت کیوں نہیں ہمو علی اکبر اب عبداللہ الحسین نے ہمو اپا تاریخ تشنت ہوں میں کہ امام حسین گار شخص نے اتنا عباس کو کتا ہے علی اکبر جو ہمیشہ بابا لکس بابا یعنی سی کلمہ استدراج جاری بسر دی پیغام کو موٹی پیغام ہے یعنی چاہتا سربیوس اب عبداللہ الحسین نے کسی تسربیوس لوگو جو اکبر مالا زمین یہ کو سرپاہتی چیزس دی کاروان کو موٹی طرف ہے کچھ مدی سفر آخر کو موٹی ہوں علی اکبر وقت سوال چکس سسپن ریجن بابا آیا مدام ہر ایک حقت پیرا اللہ اکبر اب عبداللہ الحسین کا سن پوچھو علی مدام ہر ایک حقت پیر توقت پین علی اکبر کا سن بابا مدام ہر ایک حقت ہے نہ اکبر لچی پر موت اکبر کا مسلط دیا موت اکبر کا مسلط نعرہ حیدری یا حسین انما کما سے بس نہ پیسے اساس نعرہ حیدری یا حسین انما حسین بادشاہ حسین نے کہا حسین شہنشاہ حسین کی صدا حسین حیدری موت ہاری تھا یہ ہاری تھا میں کو موتو یہ جوان کو نہ ہاری موت کو چلے سے بھی شوگا گاما شہید ہے وہاں گاما شہید لیکن شوگا گاما شہید والموت کو ہم کن شہید گاما شہید موت حقیق لیکن موت کی بھی وہ ہاری گاما موت کی بھی وہ باقی تھا ہاری گاما بھی موت کو چین علی اکبر انتداز کو چین ہاری گاما بھی موت کو دوئی وقت ایک امامی تعالی دوسروں بھی موت پر حال موت پر ہمیں گو میں لیکن
हालतल जाहिलिया को जहालत कुफ्र मत हो जाए है भाई इमाम मारिफत का इमाम मुस्लिम होगा इमाम की इताअत होगा बस जब मौत बोला अली अकबर ने चूंकि इमाम इताअत में थी जिंदगी की नमज़ो इमाम थकी तम गुंजर जिंदगी की नमज़ो इमाम थकी रस गुंजर इमाम थको वैसे आए जिंदगी वैसे यानी मौत और नरे जब मौत बोला अली अकबर राजी जब मौत से खुदा राजी हे हर एक मौत मारिफत इमाम यूसुफ ज़हरा इमाम ज़मानी का मारिफत खुल की जवान को इमाम ज़मानी मारिफत है इमाम ज़मानी दिखा राजी हो करे खुदा राजी हो इमाम ज़मानी इताअत इमाम ज़मानी मारिफत हो इमाम ज़मानी मारिफत जिंदगी को मारिफत इमाम अली अकबर सिरत को दी करबला इनो पूरी लो चौकिया दिन नसेफा पूरी स्ट्रोक को बाबा से फिराद सुनने बल्कि इमाम भी का फिराद इसमें दीन इस्लाम का फिराद सही बस मारिफत इमाम ये जवान को दिल के पैगाम को मारिफत इमाम जिंदा बिनामजो इमाम मारिफत गा अमल से बसना गा इबादत से बसना इमाम मारिफत जरूरी यहाँ ना क्या इतलाशकुन यानी कि अमल को ना इमाम ज़मान थे जब कि हर सुबह जुम्मा जरबा मतलब तमाम अमल को नामा यानी कि मौला इमाम ज़मानी खिदमत में पेश कर लो इमाम इसे यानी कि नामा अमल को फसतक दो लहवा अमल चीरना जलवा अमल चीरना खुदाई बारगाह ही दुआ कर दिया नहीं हमें सामने अमल जितना इमाम छह से मतान बोलो बस मारिफत इमाम अली अकबर से आने वाले पैगाम को दे मारिफत इमाम खुदाया बिहार के शबीह पैगंबर अली अकबर परवरदिगारा नईदीन नूरानी महफिल पे कबूल मंजूर बस या अल्लाह परवरदिगार मजलिस शख्सी पे तमाम मोमिन मोमिनात नम नसाफात मुझसे हो या अल्लाह परवरदिगार तमाम दुआ दे मोमिन मोमिनात की शरीय हाजत रवा बस या अल्लाह या अल्लाह चुप मुझे कोई काम में आखिरत में आखिरत को खत्म बगैर बस या अल्लाह खुसूसी तमाम दुआ दे मरीजों ने शफा या चलो कामिल इनायत बस या अल्लाह और मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु